नाज़रीन करम, आप देख रहे हैं सालार डिजिटल उर्दू पर आज का न्यूज़ बुलेटिन, जहां हम आपके लिए मुल्क और दुनिया की अहम और मुस्तनद खबरें पेश करेंगे। सियासत, समाज, मईशत, मज़हब और अवामी ज़िंदगी से जुड़ी ताज़ा पेशरफ्त के साथ अहम फ़ैसले, नुमायाँ वाक़यात और वो सब कुछ जो आपको बाखबर रखता है। चलिए खबरों का आगाज़ करते हैं। बेंगलुरु में ओल्ड मद्रास रूट पर एक मिनी ट्रक के उलट जाने से हज़ारों बंदे सड़क पर फैल गए, जिसके बायस ट्रैफिक शदीद मुतासर हुई। एक तेज़ रफ्तार ट्रक बेकाबू होकर उलट गया। ऐनी शाहिदीन के मुताबिक सड़क पर अंडों की बड़ी मिकदार फैलने से फिसलन पैदा हो गई, जिससे गाड़ियों की रफ्तार कम करना पड़ी। इंतज़ामिया ने फौरी कार्रवाई करते हुए क्रेन की मदद से उल्टे हुए ट्रक को हटाया। सफाई अमले ने सड़क को साफ किया और ट्रैफिक बहाल हो गई। कोई ज़ख्मी या जानी नुकसान नहीं रिपोर्ट हुआ है, अलबत्ता कुछ देर के लिए ट्रैफिक जाम की सूरत हाल रही। कर्नाटक के ज़िला यादगीर के तहसील सुरापुरा के करीब गांव देवापुरा में एक सड़क हादसे में एक कार और निजी बस का एक्सीडेंट हो गया। तफसीलात के मुताबिक कार यादगीर से रायचूर की तरफ जा रही थी। प्राइवेट बस बेंगलुरु से कलबुर्गी जा रही थी। हादसे के फौरन बाद कार में अचानक आग भड़क उठी और गाड़ी जलकर खाक हो गई। रेस्क्यू ज़राए के मुताबिक कार में सवार तमाम 6 अफराद मौके पर ही जलकर हलाक हो गए। फायर ब्रिगेड की टीमें फौरी तौर पर जाए हादसा पर पहुंच गईं। साथ ही सुरापुरा पुलिस भी मौके पर पहुंच गई और हालात का जायज़ा लेते हुए तहकीकात शुरू कर दी गई हैं। बस में सवार कुछ मुसाफिर भी ज़ख्मी हुए हैं, जिन्हें फौरी तौर पर करीबी अस्पताल मुंतकिल किया गया है। बेंगलुरु में स्टैंड अप आर्टिस्ट मुनव्वर फारूकी के 18 अप्रैल को होने वाले स्टैंड अप कॉमेडी शो के हवाले से तनाज़ा शिद्दत इख्तियार कर गया है। हिंदू जनजागृति समिति ने बेंगलुरु सिटी पुलिस कमिश्नर को बाज़ाब्ता तहरीरी दरख्वास्त देते हुए मुतालबा किया है कि इस प्रोग्राम की इजाज़त मनसूख की जाए या इसे मना कर दिया जाए। समिति का कहना है कि मुनव्वर फारूकी पर माजी में मुख्तलिफ तनाज़ात और कानूनी मामलात रह चुके हैं। 2021 में इंदौर में मुकदमा भी दर्ज हुआ है, जहां उन पर मजहबी जज्बात मजरूह करने के इल्ज़ाम आयद किए गए थे और उन्हें सुप्रीम कोर्ट से ज़मानत मिली थी। प्रयागराज, मुंबई, दिल्ली, पुणे, हैदराबाद, गोवा, रायपुर और गुड़गांव समेत कई शहरों में उनके शोज़ पर एतराज़ात सामने आए हैं। कई प्रोग्राम्स या तो मनसूख किए गए या कानून और इंतज़ामिया और सिक्योरिटी के बायस इजाज़त नहीं दी गई। समिति ने वाज़ेह किया है कि बेंगलुरु में माजी में भी मुनव्वर फारूकी के शोज़ इजाज़त न मिलने या एतराज़ की वजह से मनसूख हो चुके हैं, ख़ासतौर पर 2021 और 2022 में। समिति के मुताबिक अगर बेंगलुरु में इस शो को इजाज़त दी गई तो इससे अवाम के जज्बात मजरूह होंगे, एहतजाज हो सकता है, अमन व अमान के बिगड़ने और फ़िरका वाराना हम आहंगी मुतासर होने का खदशा भी है। इसलिए तंजीम ने हुक्काम से पेशगी इक़दाम करते हुए प्रोग्राम को रोकने की अपील की है, ताकि शहर में अमन बरकरार रखा जा सके। ये शो 18 अप्रैल को शाम 6 बजे शेड्यूल है। टिकट्स 799 रुपये से लेकर 2499 रुपये तक रखी गई हैं। मुकाम का ऐलान अभी तक नहीं हुआ है और वेन्यू टू बी अनाउंस्ड बताया जा रहा है। उधर बेंगलुरु सिटी पुलिस की जानिब से ताहाल इस दरख्वास्त पर कोई बाज़ाब्ता रद्द-ए-अमल सामने नहीं आया है और हुक्काम का कहना है कि मामले का कानूनी और सिक्योरिटी पहलुओं से जायज़ा लिया जा रहा है। हुबली में चने की सरकारी इमदादी कीमत पर ख़रीदारी के बावजूद बोरियों की शदीद किल्लत की वजह से किसानों को मुश्किलात दरपेश हैं। रिपोर्ट के मुताबिक किसानों ने काफ़ी जदोजहद के बाद हुकूमत को चने की ख़रीदारी शुरू करने पर मजबूर किया, ताहम अब ख़रीदी गई फसल को भरने के लिए खाली बैग दस्तयाब नहीं हैं, जिसके बायस ख़रीदारी मराकज़ के सामने चने के ढेर लग गए हैं। कई किसान अपने घरों से बोरियां ला रहे हैं और खुद ही अपनी फसल भरकर मराकज़ के बाहर रख रहे हैं। आदाद व शुमार के मुताबिक 36 मराकज़ पर 23,393 किसानों ने रजिस्ट्रेशन करवाया है, जिनमें से 6,400 किसानों से 24 मार्च तक 1,14,078 क्विंटल चना खरीदा गया। इसके बावजूद तकरीबन 60% चना अब भी खरीदारी मराकज़ के बाहर पड़ा है। किसानों ने हुकूमत की लापरवाही पर शदीद एहतजाज किया है।
کسانوں کا کہنا ہے کہ بوریوں کی کمی اور بارش کے باعث نہ صرف خریداری میں تاخیر ہو رہی ہے بلکہ ان کی فصل خراب ہونے کا خدشہ بھی بڑھ گیا ہے۔ دھارواڑ ضلع کے نولگن تعلقے میں سب سے زیادہ خریداری ہوئی ہے۔ حبلی تعلقے میں سب سے کم خریداری ریکارڈ کی گئی۔ کسانوں نے مطالبہ کیا ہے کہ حکومت فوری طور پر بوریاں فراہم کرے اور خریداری کے عمل کو تیز کرے، ورنہ انہیں اپنی فصل کم قیمت پر مارکیٹ میں فروخت کرنے پر مجبور ہونا پڑے گا۔ اتر پردیش کے ضلع سنبھل میں انتظامیہ نے عدالت کے احکام پر بڑی کارروائی کرتے ہوئے غیر قانونی طور پر تعمیر کیے گئے عیدگاہ اور امام باڑے کو مسمار کر دیا ہے۔ یہ کارروائی سنبھل کے علاقے بچھولی گاؤں میں کی گئی، جہاں تقریباً 7 بیگھہ سرکاری زمین پر قبضہ کر کے یہ ڈھانچے تعمیر کیے گئے۔ ضلعی انتظامیہ کے مطابق یہ زمین سرکاری ریکارڈ میں چراگاہ اور کھاد کے گڑھے کے طور پر درج تھی۔ کارروائی کے دوران ضلع مجسٹریٹ راجندر اور سپرنٹینڈنٹ آف پولیس کرشنا کمار بشنوئی خود موقع پر موجود رہے اور پوری کارروائی کی نگرانی کی۔ انتظامیہ نے بھاری پولیس فورس تعینات کی، جس میں متعدد تھانوں کی پولیس اور PAC اہلکار شامل تھے، تاکہ کسی بھی ممکنہ احتجاج کی صورت سے نمٹا جا سکے۔ اطلاعات کے مطابق اس زمین کی مالیت تقریباً 6.5 سے 7 کروڑ روپے بتائی جا رہی ہے۔ ضلع کے حکام کے مطابق یہ کارروائی مکمل قانونی عمل کے بعد کی گئی، کیونکہ جنوری 2026 میں تحصیلدار عدالت نے تجاوزات ہٹانے کا حکم دیا تھا اور مقررہ وقت گزرنے کے باوجود تعمیرات نہیں ہٹائی گئیں، جس کے بعد بلڈوزر کارروائی عمل میں لائی گئی۔ انتظامیہ نے واضح کر دیا ہے کہ سرکاری زمین پر کسی قسم کا بھی غیر قانونی قبضہ برداشت نہیں کیا جائے گا اور آئندہ بھی اسی طرح کی کارروائیاں جاری رہیں گی۔ لبنان کے دارالحکومت بیروت میں اسرائیل اور لبنان کے درمیان 10 روزہ جنگ بندی کے نفاذ کے بعد شہریوں نے جشن منانا شروع کر دیا ہے۔ یہ جنگ بندی 17 اپریل 2026 کی رات سے مؤثر ہوئی، جس کے بعد سڑکوں پر عوام کی بڑی تعداد نکل پڑی، خوشیاں منائی گئیں اور بعض مقامات پر خوشی کا اظہار کرتے ہوئے ہوائی فائرنگ بھی کی گئی۔ اطلاع کے مطابق اس جنگ بندی کے بعد جنوبی لبنان سمیت مختلف علاقوں سے بے گھر افراد اپنے گھروں کو واپس جا رہے ہیں، جس سے حالات میں جزوی بہتری کے آثار نظر آ رہے ہیں۔ یہ جنگ بندی اسرائیل اور لبنان کے درمیان کشیدگی کم کرنے اور سفارتی مذاکرات کے لیے موقع فراہم کرنے کے مقصد سے کی گئی ہیں۔ تجزیہ کاروں کے مطابق یہ جنگ بندی ابھی نازک مرحلے میں ہے اور بعض مقامات پر خلاف ورزی کی بھی اطلاع ہے۔ عالمی رہنماؤں اور اقوام متحدہ نے اس پیش رفت کا خیر مقدم کرتے ہوئے دونوں فریقین پر زور دیا ہے کہ وہ جنگ بندی کی مکمل پاسداری کریں تاکہ امن کی راہ ہموار ہو سکے۔ بتاتے چلیں کہ اسرائیل اور امریکہ اور ایران کے بیچ جنگ بندی اور مذاکرات کے لیے ایران کا مطالبہ تھا کہ لبنان کے ساتھ سیز فائر کیا جائے۔ بنگلورو میں ایم چناسوامی اسٹیڈیم میں IPL ٹکٹس کی بلیک مارکیٹنگ کا بڑا معاملہ سامنے آیا ہے، جہاں ایک کینٹین ملازم کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ پولیس کے مطابق ملزم چندر شیکھر اسٹیڈیم کے اندر سری لکشمی کینٹین میں کام کرتا تھا اور اس نے 180 سے زائد IPL ٹکٹیں غیر قانونی طور پر فروخت کی ہیں۔ یہ ٹکٹس 15,000 سے 19,000 روپے تک کی قیمت پر بلیک میں فروخت کی جا رہی تھی، جو کہ اصل قیمت سے کہیں زیادہ ہے۔ پولیس کے مطابق یہ ٹکٹیں 15 اپریل کو ہونے والے ہائی پروفائل میچ رائل چیلنجرز بنگلورو اور لکھنؤ سپر جائنٹس کے درمیان مقابلے کی تھیں، جن کی مانگ انتہائی زیادہ تھی۔ مزید تحقیقات سے معلوم ہوا کہ ٹکٹیں آن لائن پلیٹ فارم ٹکٹ جینی سے کارپوریٹ کمپنیز کے نام پر بڑی تعداد میں خریدی گئیں۔ پولیس کا کہنا ہے کہ مجموعی طور پر 181 ٹکٹ، جن کی مالیت تقریباً 17.5 لاکھ روپے تھی، اس نیٹ ورک کے ذریعے خرید کر بلیک مارکیٹ میں فروخت کی گئیں۔ سینٹرل کرائم برانچ نے خفیہ اطلاع ملنے کے بعد کارروائی کرتے ہوئے ملزم کو رنگے ہاتھوں گرفتار کیا اور اس پورے ریکٹ کے پیچھے موجود دیگر افراد کی تلاش جاری ہے۔ پولیس نے عوام سے اپیل کی ہے کہ وہ صرف مجاز پلیٹ فارم سے ہی ٹکٹ خریدیں اور بلیک مارکیٹ سے دور رہیں۔ بنگلورو میں آج سونے کی قیمتوں میں کمی ریکارڈ کی گئی ہے۔ مارکیٹ کے مطابق 24 کیرٹ سونا 15,420 روپے فی گرام پر پہنچ گیا ہے، جبکہ گزشتہ روز اس کی قیمت 15,557 روپے تھی، یعنی آج 137 روپے فی گرام کمی دیکھی گئی ہے۔ اسی طرح 22 کیرٹ سونا
14,135 रुपये फ़ी ग्राम और 18 कैरेट सोना 11,565 रुपये फ़ी ग्राम पर फ़रोख्त हो रहा है। माहिरीन के मुताबिक आलमी मार्केट में उतार चढ़ाव और डॉलर की कीमत में तब्दीली के बायस सोने की कीमतों में ये कमी आई है। ये कीमतें इस बुलेटिन के रिकॉर्ड करते वक्त की हैं। बशुक्रिया गुड रिटर्न्स। आज के न्यूज़ बुलेटिन से इतना ही। अगली मुलाकात तक इजाज़त दीजिए। तब तक बाखबर रहें और अपना ख्याल रखें। कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताएं कि आप कौन सी न्यूज़ सुनना चाहते हैं। सालार डिजिटल उर्दू को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर करें।